अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार है। आज आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बाकी प्लेटफॉर्म्स को भी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं लिंक शेयर कर देता हूँ। कराची डिफेंस से अगवा होने वाले मुस्तफ़ा आमिर का जो कत्ल हुआ, दोस्तों की कहानी और क्या सारा लुबे लुभाव है, और आखिर पुलिस के अंदर जो रिपोर्टेडली पुलिस की रिपोर्ट्स में और जो अहकामात में जो रद्दोबदल किया गया मुबैना तौर पे, और जो चीज़ों को वाइट अप लगा के चेंज किया गया कस्टडी, इसमें झोल किस हद तक है और किस हद तक नहीं है, ये भी आज आपसे शेयर कर देता हूँ। और मज़ीद इंकशाफात जो हैरत अंगेज़ हो रहे हैं इस मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में, और अरमगान के रिलेटेड जो हकाइक सामने आ रहे हैं और शराज से मुतल्लिक, क्योंकि तफ्तीश दौरान तफ्तीश ये बयान पहले से आने वाला बयान जो है वो मुख्तलिफ था। अब मुस्तफ़ा आमिर की जो एक चीज़ मुझे भी बड़ी अजीब लगी कि अगर ये लोगों ने वहाँ पे सिर्फ इसको मारा है, जो रमज़ान ने अपने घर बुलाया न्यू ईयर नाइट वाली पार्टी के मतलब, तब वो नहीं आया। 6 जनवरी को जब बुलाया तो वो आया, पहले वो तब क्यों नहीं आया और फिर अब क्यों आया, और अब आया तो फिर उन्होंने स्टार्ट जब की तो क्या ऐसी कौन सी बात हुई थी जो कि मुबैना तौर पे फीमेल से रिलेटेड थी। क्योंकि 30 से 35 लोग तो ओबियसली इनके साथ कॉल सेंटर पे काम करते हैं, उनके पास बहुत सी करेंसी भी मुबैना तौर पर रिपोर्टेडली मौजूद है। शेर के बच्चे भी मौजूद हैं, राइफल्स का शौक भी है, और भी बड़े दूसरे शौक हैं पाले हुए हैं। और रिपोर्टेडली जो है वो आइस नशा और इधर उधर की चीज़ें भी काफ़ी हैं, और फीमेल का गायब होना भी बड़ा एक सवालिया निशान है। पुलिस की यहाँ पे परफॉर्मेंस बड़ी सवालिया निशान है। खैर, आज सबसे बड़ी अपडेट ये हुई कि 4 रोज़ा जो है जिस्मानी रिमांड जो है वो मंजूर कर लिया गया, और जनाब को जिस्मानी रिमांड के मतलब इनके तफ्तीश के लिए हवाले कर दिया गया। क्योंकि ये इसलिए मिला है कि पहले जो रिमांड बदला गया है, कि जिसके ऊपर पहले तफ्तीशी अफसर को सिंध हाई कोर्ट के जज जो हैं वो राजपूत साहब, उन्होंने जब सब्सार किया कि जनाब वो पहले वाला जो आपने कोई लेटर दिया था एमएलओ को, वो क्यों दिया था, और उसमें है कि आपने पहले रिमांड जो था उसमें हालांकि पुलिस की एक जो है वो कहते हैं ना उसके ऊपर अल्ट्रेशन मौजूद है, जिसके ऊपर उन्होंने जज साहब ने भी तवज्जो दिलाई है कि उसमें पुलिस कस्टडी नहीं मेंशन था। पहले पुलिस कस्टडी मेंशन था, जिसपे वाइट टिप लगा के उस पे वो उसको पुलिस की बजाय अभी भी वर्ड पुलिस लिखा हुआ है, लेकिन उसके जुडिशियल कस्टडी कर दिया गया था। अब ये क्यों करना पड़ा और ऐसी क्यों जरूरत पेश आई, वो भी अगर आप उस बयान को देखें, जो एक जो इदारा है, वो जो सोशल वेलफेयर एक तंजीम है, जिन्होंने ये बयान दिया था कि जिस लाश को हमने दफन किया था, जिसकी हमने जो है तदफीन की थी, उसका सर धर जो है वो चीज़ें अलग थी। अब यहाँ पे अगर बात इस तरफ आ जाए, जो रमगान वगैरह की और शराज की जो तफ्तीश के दौरान इंकशाफ हुए हैं, कि इसको जब चूंकि ये बचपन के दोस्त भी हैं, ये भी आपसे शेयर करना ज़रूरी था कि रमगान और शराज जो हैं ये बचपन के दोस्त भी हैं, और 1.5 साल कबल पहले दोबारा दोस्ती भी हुई, जिसके बाद ये आगे बढ़ते बढ़ते ये भी इसका पार्ट बन गए। कॉल सेंटर का एक जिम्मेदारी इधर भी सौंपी गई थी इनको। अब ये खुद ही तफ्तीश के दौरान ये चीज़ें जो है ना वो इंकशाफात पे इंकशाफात हो रहे हैं, कि किस तरह फिर इनको रॉड मारा गया, किस तरह राइफल जो है उसको पकड़ा गया, किस तरह ये असला इतना सारा मौजूद है, किस तरह शेर के बच्चे मौजूद मौजूद हैं, कितनी फॉरेन करेंसी मौजूद है। फिर राइफल से जो है वो दीवार पे मारे गए, ये इन्होंने पहले नहीं बोला था, ये पहले से डिफरेंट है। कि पहले था कि इसको डायरेक्ट फायर मारे और वो खून में लथपथ हो गया था और सांसें फिर भी चल रही थी। खैर, अभी जब ये सारा वकूआ हो रहा है और ये सारी इतनी सारे इंकशाफात हो रहे हैं, ये पहले से मिलती जुलती स्टेटमेंट भी कोई नहीं नजर आ रही थी, लेकिन असल बयान यही है जिससे वेरीफाई पुलिस ने किया अभी तक के जो दीवार पे मारे गए थे राइफल से वो वाकई निशानात मौजूद थे और उसकी वेरिफिकेशन भी होगी, लेकिन वो असला अभी बरामद करना है कि वो असला कहाँ फेंका गया। एक सवाल या निशान कि वो आखिर गया कहाँ, और ये रास्ते में कहाँ पे इन्होंने उसको ज़मीन बोस किया है, दफना दिया है, नाले में फेंक दिया है, कहाँ फेंक दिया है, यहाँ भी वो रिकवर करना है, ये अभी कबल वक्त है। दूसरा सवाल ये है कि अगर जब मारा जा रहा था रॉड से, तो ये तो सारी चीज़ें तो हो चुकी थी, तो फिर तवान के लिए फ़ोन किसने किया, कॉल किसने किया ये मकतूल की माँ को। और ये जो डीएनए वाला सीन था, वो जो आपके खून के नमूने जो मैच हुए हैं, वो जो फीमेल के साथ मैच करके, पहले वाले में था कि वो किसी नामालूम खतून के साथ है, लेकिन एक तस्दीक के मुताबिक, वेरिफिकेशन रिपोर्ट के मुताबिक हुआ कि वो मकतूल की वालदा के साथ मैच करके, तो ऑब्वियसली ये रिपोर्ट मैच करने से मुराद है कि वही कत्ल हुआ था। कत्ल तो हुआ, लेकिन शायद वहाँ सांसें चल रही थी और जलाया बाद में गया, क्योंकि डर भी तो मौजूद होता है कि फिंगरप्रिंट ना आ जाए। अब इस बच्चे को, इस लड़के को जब अदालत में रमगान को पेश किया गया, ये बेहोश हो गया। अब ये ड्रामा है या रियलिटी है, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और इस सारे पुलिस की जो परफॉर्मेंस रही है वो भी सारी सवालिया निशान है। एक तरफ जहाँ पे कब्र कुशाई की सबसे पहले इजाज़त दी गई, जिसको अभी 3 दिन में 21 फरवरी को अभी उनको कब्र कुशाई की जाएगी, और फिर उसके ऊपर भी 7 दिन में रिपोर्ट तलब करने पेश करने का हुक्म है। उसी दौरान ये सारी जो है वो मेडिकल बोर्ड भी बना दिया गया, उसमें भी 3 मेंबर हैं, बड़े सीनियर मेंबर हैं, बड़े क्रेडिबल नुमाइंदे हैं जो इनको बनाया गया है। एक पुलिस वाले जो है वो उनका मेडिकल लीगल वो भी हैं उसमें, सिंध के जो बोर्ड के हैं वो भी है, क्योंकि ये चीफ इसको हेल्थ सेक्रेटरी को बनाया गया था। अब इस सारे में जो है वो काफ़ी चीज़ें जो है वो खुल के सामने आ जाएंगी कि आखिर
ان ساروں کا جو ہے وہ پوسٹ مارٹم اور یہ باقی چیزوں کے ساتھ اگر ریلیونٹ اس کو ریلیٹ کریں تو کیا چیز ایسی سامنے آتی ہے جو اس چیز کو سپورٹ کرے کہ یہ، کیونکہ ان کے نہ انہوں نے وکالت نامہ رمضان نے سائن کیا، اور ابھی یہ بھی نہیں کہ اس کے بلکہ انکاری بھی ہیں اس بات سے، اور ابھی تک وہ آلہ ہے جو قتل ہے وہ برآمد نہیں ہوا۔ ساری چیزوں میں ایک چیز تو ٹھیک ہے کہ 4 دن کا پہلے جو ریمانڈ نہیں دیا گیا تھا وہ بھی ایک سوالیہ نشان تھا، وہ بھی بڑا حیرت انگیز معاملہ تھا کہ ایک بھائی یہاں پہ قتل رپورٹ ہو رہا ہے، یہاں پہ کوئی وہ ٹافی گمی تو نہیں ہے جو آپ نے ریمانڈ نہیں دیا، اور جو پولیس والا ورڈ لکھا رہ گیا کسٹڈی کو جوڈیشل کسٹڈی کیا گیا، وہ بھی ایک بڑی بات ہے کہ ایسی کیوں انہوں نے ایسا کیا۔ اب 4 دن کے لیے روانہ کیا جناب کو جسمانی ریمانڈ پہ۔ اب اس میں یہ ہے کہ یہ مزید انکشافات اب یہاں آئیں گے کہ یہ اب یہاں تو اس چیز پہ قتل کو برملا مانیں گے، یا آج والا جو ڈرامہ رچایا گیا ہے یا یہ مبینہ طور پہ ڈرامہ تھا یا سچائی تھی کہ یہ انکاری ہیں، اور جس میں انہوں نے یہ بولا ہے کہ مجھے مارا گیا، اس بچے نے بھی بولا ہے، رمضان نے بھی بولا ہے کہ مجھے پولیس نے مارا ہے۔ تو جو الزام آپ پہ ہے اس کے اوپر ویسے آپ کو مار ہی بنتی ہے، جو آپ نے ایک اتنا پیارا بچہ اپنے دوستی کے اوپر دھبا ڈال دیا ہے، اور جو پولیس کی ساری پرفارمنس اور یہ سارا پیسے کے گرد جو ہے نا وہ سوالیہ نشان ہے کہ کیا اگر کوئی بہت طاقتور ہو، کوئی بہت پیسے والا ہو، تو کیا اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی؟ یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور یہاں پھر صرف غریب کی جو ہے وہ باری آتی ہے تو صرف اس کے اوپر جو ہے وہ ٹوفی چوری کی بھی جو ہے وہ FIR ہو جاتی ہے، اور اگر نہیں ہونی تو اربوں خربوں روپے کھانے والے، لوٹنے والے اور قتل کرنے والے، وہ صرف یہ ان کے لیے قانون اور ہے، تو پھر یہ آپ چھوڑ دیں، پھر یہ وردیاں پہ اتار دیں، پھر یہ اپنے منصب ہم جو ہیں ان سے آپ استعفیٰ دے دیں۔ اگر آپ اپنی جو ہے ان چیزوں سے نہیں آگے بڑھ سکتے تو خدا رہا یہ ہمارا جو ہے ٹیکس کا پیسہ نا وہ یہ نہ کھائے۔ اگر اس کو شفافیت کے ساتھ چلنا ہے تو آپ کو یہ ایک مثالی کیس بنانا پڑے گا، جس طرح آپ ایک کیس پہلے رپورٹڈ اسلام آباد ہوا تھا، وہ چاہے وہ پیچھے سیاست کا اثر و رسوخ ہو، چاہے وہ ایک کسی بھی اولاد جو ہے نا وہ ریلیٹ کرتی ہو کسی بھی وردی سے، کسی بھی سیاست سے، کسی بھی وہ جوڈیشری والے ایلیمنٹ سے ہو، یہ آپ کو ایک بار جو ہے وہ ثابت کرنا ہوگا کہ اس ملک میں 2 قانون نہیں ہیں، انصاف کے پیرائے جو ہیں وہ ڈیفرنٹ نہیں ہیں، اور ہر طرح سے یہ انصاف کے عمل کو یقینی بنایا جائے گا۔ اور یہ جو 4 دن کا آپ کو موقع ملا، مزید ریمانڈ کی اجازت آپ کو اگر آپ کو چاہیے ہو تو ملنی چاہیے، لیکن میرا نہیں خیال کہ آپ کو 4 دن سے زیادہ ایک شخص سے بلوانے کے لیے ضرورت ہے اور برآمد کرنے کے لیے ضرورت ہے۔ اگر تو، اور یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہونا چاہیے، ناانصافی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ کلو تو ابھی تک یہی سارے 100% اسی کے قتل کی طرف جاتے ہیں، اور اسی کی طرف جاتے ہیں کہ یہی انہیں نہیں کیا، اور اس کے اوپر بھی جو ایک واحد ریزن نظر آتی ہے کیونکہ وہ پیسہ نہیں ہے، وہ ایک فیمیل کا میٹر مبینہ طور پہ ابھی تک نظر آ رہا ہے، اور وہ فیمیل بھی ابھی تک غائب ہے، جس کا آنا اور اس کا بیان دینا، ریکارڈ کرنا وہ بھی ضروری ہے۔ وہ اگر آ جائے کیس تو کافی حد تک چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی، بلکہ میرا خیال ہے کوئی ٹرانسپیرنٹ سارا کچھ نظر آ جائے گا، وہ بلیک اینڈ وائٹ پکچر کلیئر ہو جائے گی، اور ابھی جو قبر کشائی والا معاملہ ہے وہ بھی ہو جائے گا، میڈیکل بھی ہو جائے گا، اور یہ 4 دن کا جسمانی ریمانڈ بھی جو ہوا ہے وہ بھی ہو جائے گا۔ تو یہ سارے میٹرز جو ہیں وہ ایک میرا خیال آپ کو ایک کنسٹرکٹیو سبسٹینشیل چیز کی طرف لے جائیں گے کہ آخر یہ قتل کیوں ہوا، کب ہوا، کیسے ہوا، اور اصل وجہ کیا تھی مارنے کی، اور قتل کس وقت جو ہے وہ اس کا دم توڑا گیا، یا دم اس نے توڑ دیا، یا ہلکے حقیقی سے مل گیا۔ لیکن جن چیزوں پہ کوسچن خود ڈالے گئے ہیں ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، یا کسی بھی طرح سے کسی بھی ایک انڈیویجول کے کردار کی وجہ سے، یا آگے سے جو حملہ آور ہوئے ٹیم پہ، پولیس کی ٹیم پہ جو چھاپہ مار پہ، ان ساروں کا سوالوں کے جواب جو ہیں وہ ایک لڑکا ہی دے سکتا ہے، اور وہ ایک لڑکی بھی ایک کوسچن مارک ہے کہ اس کو بھی لایا جائے، اس کا بھی بیان لیا جائے، اور اس پہ بھی بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ اور ابھی تک جو شراز اگر واحد ایک سنگل اس کی طرف اس کی گواہی پہ جائیں تو یہ سارا کچھ بالکل ساری دنیا کے سامنے آیا ہے روز روشن کی طرح کہ یہ قتل رمضان نے کیا ہے، اور یہ کس اناد میں کیا ہے، اب یہ تو میٹر ابھی تک نہیں سامنے ہے، اور یہ مزید انکشافات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے، اور مزید حیرت انگیز جو ہیں وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور وہ پہلے سے میان اگر اب میچ نہ کرتا ہو تو یہ ایک الگ بات ہے، پھر ڈپارٹمنٹ کے اوپر ایک کوسچن ہے۔